अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक दफ़ा फिर कैपिटल इनसाइट के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान और मोहम्मद ज़रीफ़ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे जो कच्चे के डाकुओं के हवाले से लिस्ट जारी की गई है पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से, और इन डाकुओं के सर की कीमत जो है वो भी रखी गई है और मुख्तलिफ़ कीमत रखी गई है। लेकिन ये ख़तरनाक डाकू जो है, इनकी तस्वीर जो हैं वो भी जारी की गई हैं। ज़रीफ़, जैसे कि आपने भी सूरत हाल देखी होगी कि एक दफ़ा फिर कच्चे का इशू जो है वो हाईलाइट हो रहा है और कच्चे में जो डाकू हैं उनके सरों की कीमत लगा दी गई है और बताया गया है कि इनके हवाले से इतला देने वाले को इनाम भी दिया जाएगा। इस हवाले से ज़रा तफसीलात ज़रा बताइएगा। शुक्रिया राना उस्मान। और सबसे पहले एक बार फिर, क्योंकि हम कच्चे के मौजू पे आ रहे हैं, तो कच्चे के हवाले से ज़रा लोगों को मैं पहले ब्रीफ करना चाहता हूँ कि कच्चा है क्या। पहले भी हमने एक वीडियो में लोगों को बताया था। कच्चा, आपको पता है, कोई आज की बात तो नहीं है, तकरीबन 50 साल से ज़्यादा ऊपर हो चुका है। कच्चे के अंदर डाकू हैं और वो लोगों को जो है वो ले जाते हैं, आप सबको पता है। उसके बाद फिर वो जो है वो अपनी मर्ज़ी की करोड़ों रुपए कीमत बता के अगवा बराए तावान की रकम जो है वसूल करते हैं। तो कच्चा बेसिकली है क्या, दोबारा पहले जो हमारे नाज़रीन हमें सुन रहे हैं उनको मैं समझाना चाहता हूँ। राना उस्मान साहब, जनूबी पंजाब का इलाका है, जिसमें आपके राजनपुर का इलाका आ जाता है। और उसके अलावा आपके जो है वो राजनपुर है, आपका लिया बखर भी जनूबी पंजाब के इलाके हैं, लेकिन उनसे आगे जो राजनपुर का इलाका है, और आपका बावलपुर है, ये जनूबी पंजाब के इलाके हैं। और यहाँ पर दूसरी जानिब जो है वो शुमाली सिंध के इलाके हैं, जिनमें कश्मोर है, शिकारपुर है, और मुख्तलिफ गोटकी है, ये इलाके हैं। अब दरिया सिंध जो गुज़रता है, तो दरिया सिंध में जो है वो जब आपकी जो तुगयानी आती है, तो दरिया सिंध से पानी निकल कर जो है वो बाहर जाता है। तो जब दरिया सिंध में तुगयानी होती है, तो वो जगह जहाँ तक पानी जाता है, तो पानी को जो है वो फसलों तक ना जाए, इस चीज़ से बचाने के लिए लोगों ने जो है वो तकरीबन जो है सैकड़ों सालों से लोगों ने अपने, यानी दरिया सिंध के पानी को, कि वो खेतों में ना जाए पानी, लोगों ने बंद बांधे हुए हैं, पंजाब वालों ने भी, सिंध वालों ने भी। अब उस बंद से अंदर अंदर जो इलाके होते हैं, वो बहुत बड़ा एक एरिया है राना साहब। वो दरिया के साथ पता नहीं कितने, अब दरिया सिंध की आप बात करें तो ये आपके हमारे शुमाली इलाका जहाँ से जो है वो आता है पानी इसका, और सिंध में कहाँ तक दरिया सिंध जाता है। तो ये आपके जो शुमाली इलाके हैं राना उस्मान साहब, वो दरिया के किनारे का जो हिस्सा है, वो तमाम हिस्सा जो है वो कच्चे का इलाका कहलाता है। और तकरीबन इसको काफ़ी साल हो चुके हैं। आप कच्चे में पिछली बार महकमा दाखिला ने, आपको पता है, 12 डाकुओं की एक लिस्ट जारी की गई थी। जो एक हमला हुआ था, आपको पता है, 12 पुलिस एहलकार शहीद हुए थे। तो उसके बाद से एक जो है वो लिस्ट जारी की थी। और आपको पता है, जब वो लिस्ट पिछली दफ़ा जब 12 डाकुओं की लिस्ट जारी की गई थी, तो उसके बाद जो शायद लुंड मरहूम है वो आए थे, और उन्होंने इस बार अभी महकमा दाखिला पंजाब ने जारी की है। तो याद है राणा उस्मान साहब, शायद लुंड ने आके एक जो है वो अपने एक वीडियो रिकॉर्ड कराई थी, याद है आपको, जो बड़ी मशहूर हुई थी, एक अफसर को उसने कॉल की थी। तो इस दफ़ा फिर अब महकमा दाखिला ने कच्चे के खतरनाक डाकुओं की सर की कीमत जो है वो उसकी दूसरी फहरिस्त जारी की है। दूसरी फहरिस्त में कच्चे के डाकुओं के सर की कीमत इस दफ़ा जो है 50 लाख और 25 लाख रुपए मुकर्रर की है। और महकमा दाखिला ने कच्चे के 40 खतरनाक डाकुओं की के नाम, तस्वीर और सर की कीमत जो है वो जारी की है। 20 डाकुओं के सर की कीमत जो है वो 50 लाख रुपए मुकर्रर की है, और 20 की हेड मनी जो है 25 लाख रुपए। यानी जो ज़्यादा खतरनाक है थी उनकी सर की कीमत कितनी रहना था, 50 लाख रुपए। और जो कम खतरनाक है उनकी कीमत जो है 25 लाख मुकर्रर की है। और महकमा दाखिला ने इससे पहले कच्चे के 20 खतरनाक डाकुओं की सर की कीमत 1-1 करोड़ रुपया भी मुकर्रर की थी, याद है आपको। जब 1-1 करोड़ रुपया मुकर्रर की गई, तो शायद लोग उन्हीं में शामिल था। अच्छा, और लेकिन ये भी ज़रीफ़ कहा साहब, गया है कि डाकुओं के बारे में खुफिया इतला के लिए महकमा दाखिला के व्हाट्सएप नंबर, उन्होंने एक व्हाट्सएप नंबर भी दिया है, 0333 4002653 पर रब्ता करें। और इतला दाइंदा का नाम जो उन्होंने कहा है जी, हम सीगा रास में रखेंगे, और जो इतला देने वाला होगा उसको भी इनाम दिया जाएगा। चलिए ज़रीफ़ साहब, आपने तफसीलात तो बता दी, लेकिन मैं आपको बताऊँ कि ये डाकू स्पेसिफिक कच्चे के इलाके में मौजूद नहीं है, ये फैले हुए हैं और आम जो अर्बन एरियाज़ हैं वहाँ पर भी ये मौजूद हैं, और लोगों को इन्हीं जगहों से अगवा करके लेकर जाते हैं। ये नहीं होता कि लोग कच्चे में पहुँच जाते हैं, ये इन्हीं इलाकों से, जो रहीम यार ख़ान हो गया, राजनपुर हो गया, ये जो मेन मेन इलाके हैं, वहाँ से लोगों को ट्रैप करके जो है वो लेके बात चल रही है। तो मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ कि
یہ واقعہ ہمارے ایک قریبی بندے کے ساتھ ہوا، اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو جی جی تو 3 منٹ ہے. ہاں، تو اگر اسی حوالے سے وہ کیا کیا کہ انہوں نے کہا، ایک بندے کو، لڑکے کو کال آئی، قائد یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، اس کو کال آئی کہ یار اب والد صاحب کا سناؤ، والد صاحب ٹھیک ہیں؟ تو سب ٹھیک. اس نے کہا سر میرے والد صاحب تو فوت ہو گیا، آپ کون؟ انہوں نے کہا یار میں آپ کے والد کا دوست ہو، آپ کے والد نے تو ہمارے ساتھ انویسٹمنٹ کی ہوئی تھی دبئی میں، انہوں نے مجھے کچھ پیسے دیے تھے، تو میں نے ان سے جو ہے وہ وعدہ کیا تھا کہ میں جب اگر کچھ ہوا تو پھر میں نے آپ کے والد صاحب کے، اب میں نا پاکستان میں ہو گیا ہوں بوڑھا، اب میں پاکستان آ گیا ہوں، تو میں اپنا پاکستان بزنس بھی شفٹ کر رہا ہوں، اس میں مجھے جنرل مینیجر چاہیے، جنرل مینیجر بھی، اور کچھ آپ کے والد صاحب کی جائیداد ہے جو انہوں نے مجھے دی تھی انویسٹمنٹ، وہ تو ماشاءاللہ اب کروڑوں روپے ہو چکی ہے، تو وہ ایسا کریں آپ میرے پاس آئیں. انہوں نے کہا جی کدھر آئیں؟ انہوں نے کہا جی آپ ایسا کریں کہ راجن پور، رحیم یار خان سے تھوڑا سا پیچھے علاقہ کا نام یا ادھر آ جائیں. وہ لڑکا لالچی ہو گیا. آپ کو ان کو پتہ ہے، آپ کو بتاؤ ٹریپ کرنے کے لیے فراڈ ہوتا ہے نا، وہ سب سے پہلے لالچیوں کے ساتھ ہوتا ہے. لالچی ان کا آسان ہدف ہوتے ہیں کہ جو بندہ لالچی ہے نا. یار مجھے کوئی کہے کہ جی ظریف صاحب آپ کے والد صاحب نے کراچی میں انویسٹمنٹ کی تھی تو وہ تو کروڑوں روپے ہو گئے. اب مجھے پتا ہے میرا والد غریب تھا یار، اس کے بعد اچھا سنیں نا، وہ لالچی تھا، پڑھا لکھا لڑکا ہے. اب میں ایک بات کروں، میرے والد صاحب بیچارے بمشکل ہمارا انہوں نے پیٹ پالا، شکر ہے انہوں نے حلال کما کے ہمارا پیٹ پالا. اب میں آج کہوں کہ جی کہ والد صاحب نے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں انویسٹمنٹ کہاں سے کی یار، لیکن بندہ لالچ میں آ جاتا ہے. تو وہ لڑکا ہمارے ایک رشتہ دار کو اپنے ساتھ بٹھا کے اس علاقے کی طرف چلے گیا. جب اس علاقے کی طرف رستے میں وہ آن بورڈ رہے، کدھر پہنچے ہیں کدھر پہنچے، ہم نے کہا انکل ادھر پہنچ گیا. انہوں نے کہا اچھا، انہوں نے کہا میرے ملازم ہیں وہ آئے ہوں گے گاڑی لے کے. کہتے ہیں کہ جب ہم اترے نا تو گندے سے کپڑوں کے بندے ایویں کھڑے ہوئے ادھر. گاڑی انہوں نے، یعنی گاڑی نہیں تھی ان کے پاس، انہوں نے کہا جی ہمارے ساتھ آ جائیں اندر، پیدل ہی رستہ. کہتے ہیں کہ میرا جو رشتہ دار تھا اس نے کہا کہ جانی مجھے کوئی فراڈ لگ رہا ہے. انہوں شیخ صاحب بھی بیچ میں کال کر رہے تھے جو یار اصل میں، ہاں وہ اس نے کہا کہ ہاں، تو انہوں نے کہا کہ یار وہ جو شیخ صاحب کی بیچ میں کالیں آ رہی تھی، شیخ صاحب کہتے ہیں اصل میں میں بزنس کے لیے اور زمینیں جو ہے نا میں رحیم یار خان آ گیا ہوں، اگر آپ ادھر ڈائریکٹ آنا چاہتے ہیں تو ادھر آ جائیں، لیکن آپ اگر ادھر آ گئے تو کوئی بات نہیں. بندے آپ، وہ بندے آہستہ آہستہ بیگ پکڑ کے لے کر جا رہے ہیں ان دونوں کا. تو میرا جو رشتہ دار تھا اس نے کہا جانی مجھے تو مشکوک لگ رہا ہے، میں تو نہیں جاتا آگے. گھر کے جب پہنچے نا گھر، تو وہ جو لڑکا تھا جو لالچی تھا وہ اندر جانے لگا. تو وہ جو ہمارا رشتہ دار اس نے کہا جانی میں نہیں جاتا، ٹھیک ہے. ان کو پتہ لگ گیا کہ پچھلا بندہ تیز ہے. اس نے اگلے بندے کی ہاتھ کھینچنا شروع کر دیے زبردستی. اگلا بھی ڈر گیا، اس نے کہا یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ انہوں نے کہا کہ اس لیے کہ جب وہ کہتے ہیں کہ ہم گزر رہے تھے تو پورا محلہ یوں کر کے دیکھ رہا تھا کہ آگے ہیں، پھنس گئے ہیں اب یہ، کیونکہ یہ پورے علاقے ہیں، چور چکے ڈاکو، یہ پورے علاقے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ جو جس کا شکار نہیں ہوتا شکار لاتے ہیں، یہ میں شکار کر کے لایا ہوں، آج میں نے 3 تیتر مارے ہیں، ٹھیک ہے نا، آج میں نے اتنے سور مارے ہیں. یہ اسی طرح ان کے شکار ہے، یہ آج میں نے 2 شکار مارے ہیں، ٹھیک ہے نا. وہ جو پیچھے جو ہمارا رشتہ دار تھا اس نے کہا بھائی جان میں تو بھاگ رہا ہوں، تسی جانو. وہ بھاگا تو پیچھے تو جو لڑکا تھا اس نے بھی چیخیں مارنا شروع. انہوں نے کہا میں ابھی ماموں کو بتاتا ہوں، میرے ماموں ڈی ایس پی ہیں، میں یہ ادھر ہی ہیں ڈی ایس پی. انہیں کو نام لیا اللہ کا کیا، وہ ان کو ڈی ایس پی تھا ادھر. بس جی وہ تھوڑا سا انہوں نے ہاتھ پیچھے کر لیا، انہوں نے کہا ڈی ایس پی کا رشتہ دار. تو بڑی مشکل سے بھاگے اور وہ پیچھے آتے رہے. کہتے کہ بس آ رہی تھی، ہمیں نہیں پتہ فیصل آباد کی آ رہی تھی کدھر آ رہی تھی، ہم نے وہ روکی، انہیں روکی تو پیچھے انہیں پیچھا کرنا شروع کر دیا. اتنا پیچھا کیا کہ کہتے ہیں کہ بس والوں کو ہم نے بتایا، بس والوں نے لوگوں کو اسٹاپوں پہ سواریاں اتارنا بند کر دیں. انہوں نے کہا جی آگے اترو گے. کہ یہ اتنا بڑا ان کا جال ہے کہ یہ اس طرح طریقے کے ساتھ لوگوں کو اغوا کرتے ہیں. چلے جی بہت شکریہ. آئندہ کی ویڈیو میں ہم کچے کے حوالے سے بتائیں گے کہ اس میں کون کون سے عام لوگ جو ہیں وہ شامل ہیں جس کی وجہ سے کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف پراپر آپریشن نہیں ہوتا. 50 سال سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے. آج کے پروگرام کے ساتھ ہم دونوں کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ، بہت شکریہ.